वेलकम बैक। आगाज़ में खबर कराची से, जहां लांडी एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में कपड़ों की फैक्ट्री में आग लग गई है। फायर ब्रिगेड की 8 गाड़ियां और 2 स्नॉर्कर इस वक्त आग बुझाने में मसरूफ़ हैं। सूरत हाल क्या है, आसिफ खान से जानेंगे। आसिफ, बताइए। हाँ जी बिल्कुल, ये लांडी एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में वाक़ फैक्ट्री है। ये इस्तेमाल शुदा कपड़ों की फैक्ट्री है, जिसके सेकंड फ्लोर पे आग लगी। आग ने देखते ही देखते शिद्दत इख्तियार की और इस वक्त पूरा जो फ्लोर है उसको अपनी लपेट में ले रखा है। फायर ब्रिगेड की 8 गाड़ियां, 2 स्नार्कल इस वक्त आग पर काबू पाने में मसरूफ हैं, लेकिन आग की जो शिद्दत है वो ताहाल बरकरार है। फायर ब्रिगेड हुकाम के मुताबिक ये जो कंपनी के मुलाजमीन थे, उस वक्त जिस वक्त ये आग लगी उस वक्त कंपनी के जो तमाम मुलाजिम थे वो यहाँ से निकल चुके थे, जिसके बायस किसी किस्म कोई जो शख्स है वो फैक्ट्री के अंदर मौजूद नहीं था जिस वक्त ये आग लगी। तो हम इसमें किसी किस्म का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। अलबत्ता आग की शिद्दत जो है वो ताहाल बरकरार है। 8 फायर ब्रिगेड की गाड़ियां 2 स्नार्कल की मदद से आग पर काबू पाने की कोशिशें की जा रही हैं। अच्छा आसिफ, बुनियादी तौर पर क्या बताया जा रहा है, किस दर्जे की आग है और कितना वक्त लग सकता है? देखिए, इसकी अभी तक फायर ब्रिगेड हुक्म का कहना है कि दर्जा बंदी नहीं की गई। दर्जा बंदी जब की जाती है जब आग की शिद्दत जो है वो काफी ज्यादा हो। आग की शिद्दत तो है, लेकिन यह है कि आग मजीद फैलने से रोक दी गई है। मतलब इस जो तीसरे दर्जे की आग होती है उसमें यह होता है कि आग मजीद फैल रही होती है, इतराफ की फैक्ट्रियों को लपेट में लेने का खदशा होता है, लेकिन इस आग में ऐसा नहीं है, क्योंकि फायर ब्रिगेड जो है वो मौके पर पहुंची है और तकरीबन 3 मुख्तलिफ मुकामात हैं जहाँ से जो फायर ब्रिगेड का अमला है वो इस वक्त जो है आग पर काबू पाने में मसरूफ है। जी ठीक है, साथ ही साथ ये बताइएगा कि इमारत मुकम्मल तौर पर खाली है और आग लगने की वजह क्या मालूम हो सकी है? देखें, बिल्कुल आग लगने की वजूहात जो हैं वो ताहाल मालूम नहीं हो सकी हैं, लेकिन जो इमारत है ये मुकम्मल तौर पर खाली है। इसमें जब आग लगी थी तो 5:10 पे आग लगी थी और ये वो वक्त होता है कि जब जो मुलाजमीन हैं वो बाहर निकल जाते हैं। तो तमाम मुलाजमीन जो है वो कंपनी से, फैक्ट्री से बाहर निकले थे और उसके बाद फिर ये आग लगी थी। तो हम इस वक्त तक जो है वो आग लगने की वजूहात मालूम नहीं हो सकी हैं। जो फायर ब्रिगेड हुकाम है उनका कहना यह है कि आग पर काबू पाने के बाद ही आग लगने की जो वजूहात हैं वो सामने आ सकेंगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया आसिफ खान, हमें अपडेट करें। भारत के खिलाफ तारीखी फतह, कौम ने अंडर 19 स्टार्स को पलकों पर बिठाया। वजीर आजम ने भी मिलने बुला लिया। शहबाज शरीफ का चैंपियन टीम के एजाज में जोहराना। तारीखी जीत पर तमाम खिलाड़ियों के लिए 1-1 करोड़ रुपए इनाम का ऐलान। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कहा, भारतीय टीम का रवैया नामुनासिब था, आईसीसी से मामले की शिकायत की जाएगी। आजम शहबाज शरीफ का चैंपियन क्रिकेट टीम के एजाज में जोहराना। खिलाड़ियों से मुलाकात की, 1-1 करोड़ रुपए इनाम देने का ऐलान भी किया। आपकी हौसला अफजाई के लिए हर वो बच्चे के लिए 1 करोड़ रुपए का कैश का इनाम करता हूँ। स्पोर्ट्स स्टाफ के लिए पर मेंबर 25 लाख रुपए उनके लिए नबी की जवाना रोज काबिश सरफराज साहब की कंट्रीब्यूशन है। आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। जंग हुई हिंदुस्तान के साथ, बुनियादुल मरसूस फतह अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को दी थी। ये आपने उसी मुखालिफ के खिलाफ जीता है, ये बहुत बड़ी पाकिस्तान को इज्जत मिली। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कहा, अंडर 19 टीम की जीत हमारे लिए तारीखी थी। सियासत और क्रिकेट को अलग-अलग रखना चाहिए। जिस तरीके से उन्होंने बिहेव किया, ये तो हमारे प्लेयर्स का सब्र का लेवल था कि उन्होंने कहीं पे कोई ऐसा रिएक्ट नहीं किया। किसी को इन्फॉर्म कर रहे हैं उसके बारे में, लेकिन ये भी क्रेडिट हम अपनी टीम को जाएंगे कि ये सिर्फ खेल पे फोकस रखा है इन्होंने कल, और अल्लाह ताला ने उसी के बदले हमें जीत दी। खिलाड़ियों ने कहा, इसी स्पिरिट के साथ वर्ल्ड कप में जाएंगे। फातिह टीम ने वजीर आजम शहबाज शरीफ और चेयरमैन मोहसिन नकवी के साथ तस्वीर भी बनवाई। जिस भारतीय टीम के खिलाफ हम खेलते थे वो खेल को खेल समझती थी। पाकिस्तान अंडर 19 टीम के मेंटर सरफराज अहमद कहते हैं, भारतीय टीम ने फाइनल के दौरान नामुनासिब रवैया अपनाया। अपनी टीम को समझाया जीत का जश्न मनाना है, लेकिन तमीज़ और क्रिकेट की स्पिरिट नहीं भूलनी। तो जरूर खेला इंडिया के अगेंस्ट, लेकिन उस इंडियन टीम के अगेंस्ट खेला था जो कि क्रिकेट को क्रिकेट समझते हैं। बाहर बैठ के मैंने देखा जो उनका बिहेवियर था वो गेम के हवाले से बिल्कुल अच्छा नहीं था, और जो जेस्चर उनके प्लेयर ने किया आई थिंक वो बहुत गैर मुनासिब था। मैंने अपने प्लेयर्स को ये बोला कि हमने सेलिब्रेट करना है, लेकिन तरीके से करना है। जैसे वो कर रहे हैं हमने वैसे नहीं करना, क्योंकि हमने एक स्पोर्ट्समैन स्पिरिट दिखानी है। वो जो कर रहे हैं वो उनका अपना फेल है, वो उनको करना। अंडर 19 एशिया कप में भारत को चारों शाने शिरकत करने वाले हीरोज़ का वतन वापसी पर शानदार इस्तकबाल। जूनियर टीम को कौम ने पलकों पर बिठा लिया। सख्त सर्दी में भी क्रिकेट लवर्स बड़ी तादाद में इस्लामाबाद एयरपोर्ट पहुंचे। खिलाड़ियों को हार पहनाए, फूल बरसाए, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। पाकिस्तानी अवाम वेलकम को आई। अंडर 19 एशिया कप की चैंपियन टीम के इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर पुरतपाक इस्तकबाल।
رات گئے اسلام آباد کی سخت سردی میں لوگوں کے جوش اور ڈھول کی تھاپ نے لہو گرما دیا۔ دبئی سے واپسی پر جہاز میں انڈر 19 ٹیم کے کھلاڑیوں نے کامیابی کا کیک کاٹا، مسافروں سے مبارکباد بھی سمیٹی۔ ایئرپورٹ پر سی ای او پی سی بی، اسلام آباد پولیس حکام اور وزیر مملکت خزانہ نے کھلاڑیوں کا استقبال کیا۔ ایئرپورٹ سے باہر نکلتے ہی شہریوں کی بڑی تعداد نے کھلاڑیوں کو گھیر لیا، سیلفیاں بنوائی، ہار پہنائے، پھول برسائے، پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ اسلام آباد میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری، موسم سہانا، سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ مزید جانتے ہیں ARY نیوز کی نمائندہ فرح ربانی سے۔ فرح بتائیے کیسا موسم ہے اس وقت؟ شہر اقتدار کے موسم کی اگر بات کریں تو فائنلی وہ گھڑی وہ وقت آ گیا ہے جس کا سب کو بے صبری سے انتظار تھا، اور وہ ہے سردیوں کی بارش۔ 2 روز سے یعنی کل اور آج بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے، جس سے شہر کو خوبصورت بھی بنا دیا ہے، ٹھنڈا بھی بنا دیا ہے۔ اگر بارش کے انتظار کی بات کریں، ایک تو سردی کے لیے انتظار تھا اور دوسری جانب انتظار اس لیے کیا جا رہا تھا کہ موسم خاصا خشک ہو گیا تھا، خشک سردی ہو گئی تھی جس کے باعث بیماریاں بڑھ رہی تھیں۔ تو فائنلی موسم جو ہے وہ سرد ہوا ہے، بارش والا ہوا ہے، تو شہری اس موسم سے لطف اندوز بھی ہو رہے ہیں۔ چمن کے اطراف پہاڑی علاقوں نے سفید چادر اوڑھ لی، خشک سالی کے بعد بارشوں نے لوگوں کی خوشی دوبالا کر دی۔ اختر گلفام کی رپورٹ۔ چمن کے علاقوں کوشک ٹاپ، خواجہ عمران اور توبہ اچکزے کے پہاڑی سلسلوں پر موسم سرما کی پہلی برفباری ہوئی۔ بہت انجوائے کیا ہم نے یہاں پہ، بہت مزہ آیا، گھومنے پھرنے کا موسم بہت اچھا ہوا یہاں پہ۔ کوشک ٹاپ پہ برفباری کا سلسلہ تھوڑا کر کے جاری ہے۔ میدانی علاقوں چمن، گلستان، جنگل پیر، علیزئی، شیلا باغ، میزی اڈا میں دوسرے روز بھی وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ 9 ماہ کی خوشحالی کے بعد چمن شہر پہ اچھی بارش ہوئی ہے۔ بارش کے ہونے سے جو خوشحالی کا ہے اس کا زور ٹوٹ چکا ہے۔ 2 دن ہوئے ہم چمن آئے اور بہت اچھی بارش ہو رہی ہے، بہت عرصے بعد یہ بارش ہوئی ہے۔ ماہرین کے مطابق 10 ماہ بعد ہونے والے بارش اور برفباری سے شمالی بلوچستان سے خوشحالی کے خاتمے کے لیے مؤثر ثابت ہوگا۔ برفباری اور بارشوں کے بعد جہاں موسم دل فریب ہو گیا ہے، وہیں سردی کی شدت میں غیر معمولی اضافہ ہوا ہے۔ کیمرامین آیات اللہ کے ساتھ اختر گلفام، ARY نیوز، کوشک ٹاپ، چمن۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے مولانا فضل الرحمان کے لیے خصوصی طور پر حلیم تیار کی، خود گھوٹا لگایا، تمام مسالوں اور لوازمات کے ساتھ حلیم کی پلیٹ مولانا کو پیش کی۔ مولانا کو حلیم خوب پسند آئی۔ ٹیسوری مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کے لیے خصوصی طور پر پہنچے تھے، ملاقات ہوئی اور اس موقع پر گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے خصوصی طور پر مولانا کے لیے حلیم بھی تیار کی، حلیم کو گھوٹا بھی لگایا اور تمام مسالوں اور لوازمات کے ساتھ حلیم کی پلیٹ مولانا کو پیش کی، جس کے مناظر آپ دیکھ رہے ہیں۔ حلیم کی پلیٹ کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے مولانا فضل الرحمان کو آج اعزازی PhD کی ڈگری سے بھی نوازا ہے۔ واپس آئیں گے بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ خبر کوئٹہ سے ہے، جہاں ایئرپورٹ پر PTI کے 2 گروپوں میں جھگڑا ہوا ہے، تلخ کلامی اور ہاتھا پائی دیکھنے میں آئی ہے۔ PTI کے 2 گروپوں میں یہ جھگڑا آج 3:30 بجے ہوا، مناظر آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرینز پر دیکھ سکتے ہیں۔ سالار کاکڑ اور داؤد شاہ گروپ سابق MNA امجد نیازی کے استقبال کے لیے یہاں جمع ہوئے تھے، اور بنیادی طور پر دونوں گروپوں میں یہ جھگڑا امجد نیازی کو اپنی اپنی گاڑی میں ساتھ لے جانے پر ہوا۔ البتہ ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس اور سول ایویشن اتھارٹی کی جانب سے مداخلت کر کے ان دونوں گروپوں کو یہاں سے باہر نکال دیا گیا۔ کچھ دیر امجد نیازی کو لاؤنج میں بٹھایا گیا، ٹھہرایا گیا، اس کے بعد ایئرپورٹ سے انہیں بھی روانہ کر دیا گیا۔ کوئٹہ ایئرپورٹ پر یہ صورتحال رہی، جہاں PTI کے 2 گروپوں میں جھگڑا ہوا، تلخ کلامی، ہاتھا پائی، اور یہ آج سپہر 3:30 بجے واقعہ پیش آیا۔ بنیادی طور پر سالار کاکڑ اور داؤد شاہ گروپ کے ارکان سابق MNA امجد نیازی کے استقبال کے لیے جمع ہوئے، اور دونوں گروپس میں جھگڑا اس بات پر ہوا کہ امجد نیازی ان کے ساتھ گاڑی میں جائیں گے یا پھر دوسرا گروپ کہتا تھا ان کے ساتھ گاڑی میں جائیں گے۔ اس بنیاد پر جھگڑا ہوا، تلخ کلامی، ہاتھا پائی ہوئی۔ پھر بعد میں ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس CA عملے نے مداخلت کی، دونوں گروپوں کو یہاں سے روانہ کر دیا گیا۔ پہلے معافی بعد میں بات، وزیر اطلاعات نے PTI کو مذاکرات کا فارمولا بتا دیا۔ ARY نیوز سے گفتگو میں کہا PTI معذرت کے ساتھ شرمندگی کا اظہار کرے کہ آئندہ دفاعی اداروں کے خلاف مہم نہیں چلائے گی۔
गालम गलोच करने और इदारों के खिलाफ बयानियां चलाने वाले सोशल मीडिया अकाउंट से खुद को अलग करे, फिर नेशनल डायलॉग की बात करे। मुज़ाकरात की एक ही सूरत है, पहले माफी मांगे, माजरत करें, शर्मिंदगी का इजहार करें और कहें कि हम दिफाई इदारों के खिलाफ कैंपेन नहीं चलाएंगे। फौजी क़यादत और मुल्की सालमियत के खिलाफ बयानियां है, उसको तर्क करें। जो बाहर अकाउंट्स ऑपरेट हो रहे हैं, जो मुल्की सालमियत पे सवाल उठाते हैं, गालम गलोच करते हैं, उनसे अपने आप को डिसोसिएट करें तो ठीक है, फिर बात करते हैं और माजरत करें कि जी हम ये गलत बयानियां पे चल रहे थे, हम एक ओवरऑल नेशनल डायलॉग चाहते हैं मुल्क की बेहतरी के लिए। वफाक खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज का शौक पूरा कर ले। तर्जुमान KP हुकूमत शफी जान कहते हैं, सूबे में ऐसा कौन सा गैर कानूनी काम हो गया जो वफाकी वज़रा गवर्नर राज का मुतालबा कर रहे हैं। दरअसल वज़ीर आला सुहेल आफरीदी इनके आसाब पर सवार हो गए हैं। दावे से कहता हूँ वफाक ने ऐसा कोई एडवेंचर किया तो नाकाम होगा। वफाकी वज़रा की ये ड्यूटी लगी हुई है, सुबह से शुरू हो जाते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस की एक सीरीज होती है, सबके अगर समरी निकाल लें आखिर में यही था कि या तो खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाया जाए और या तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाने का यह मुतालबा कर रहे थे। खैबर पख्तूनख्वा में ऐसा कौन सा गैर आइनी गैर कानूनी काम हो गया जो ये गवर्नर राज का मुतालबा कर रहे हैं। सोहेल आफरीदी साहब इनके असाब पे सवार है, सोहेल आफरीदी साहब की क़यादत में सूबा आगे बढ़ रहा है, यहाँ पे गवर्नर राज का मुतालबा करते हैं। बेशक ये शौक अपना पूरा कर लें, हम गवर्नर हाउस का और गवर्नर का मुहासरा भी करेंगे, आप देखेंगे ये मिस एडवेंचर साबित होगा। मुल्क की मईशत का एक और संग मील अबूर, ज़र मुबादला के ज़खायर मार्च 2022 के बाद बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गए। आदाद शुमार के मुताबिक मजमूई ज़र मुबादला ज़खायर $21 अरब 10 करोड़ डॉलर तक पहुँच गए। स्टेट बैंक के पास ज़र मुबादला के ज़खायर $15 अरब 90 करोड़ डॉलर रिकॉर्ड किए गए। मुल्क की दरामदी सलाहियत 2.5 माह से तजावुज़ कर गई, जो फरवरी 2023 में 2 हफ्ते से कम रह गई थी। वाशिंगटन में इंडिया फर्स्ट का दौर ख़त्म हो गया। मई में पाक भारत जंग पॉलिसी शिफ्ट की बुनियाद बनी। अमरीकी अखबार वाशिंगटन टाइम्स ने पाक भारत जंग के बाद की कहानी बयान कर दी। लिखा, पाकिस्तान की अस्करी कारकर्दगी ने ट्रंप को हैरान कर दिया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर सदर ट्रंप के इनर सर्कल के स्टार बनकर उभरे। पाकिस्तान को खित्ते की पॉलिसी में मरकजी सुतून करार दे दिया गया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं पाकिस्तान ने अपनी खुद मुख्तारी का दिफा किया और वाज़ेह अस्करी कामयाबी हासिल की। दुनिया पर वाज़ेह किया, आजमाइश के वक्त पाकिस्तान मजबूत, बावक़ार और मुनज़्ज़म अंदाज में खड़ा है। हमें मौशी चैलेंजेस, इलाकाई गैर यकीनी और तेज़ी से बदलती दुनिया का सामना है। Father, President Asif Ali Zardari once stood where you stand today. Here you learned that discipline is not punishment, it is freedom. Freedom from chaos, freedom from doubt, and freedom to lead when others hesitate. We face challenges, economic pressure, regional uncertainty, and a world changing faster than ever before. Pakistan has never lacked courage, Pakistan has never lacked resilience, and Pakistan has never failed when its people stood united. Pakistan defended its sovereignty and secured a clear military success. It reminded the world that Pakistan stands firm, disciplined, and resolute when tested. सऊदी अरब ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को आला तरीन कौमी एजाज़ किंग अब्दुल अजीज़ मेडल ऑफ एक्सीलेंट क्लास से नवाज दिया। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस सैयद आसिम मुनीर से सऊदी वज़ीर दिफा शहज़ादा खालिद बिन सलमान ने मुलाकात की। इलाकाई सिक्योरिटी, दिफाई ताउन और स्ट्रेटीजिक शराकत दारी पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों मुल्कों ने इलाकाई और आलमी अमन के लिए स्ट्रेटीजिक ताउन मज़ीद मजबूत बनाने का आज़म ज़ाहिर किया। ISPR का कहना है सऊदी क़यादत ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की पेशा वराना सलाहियतों और स्ट्रेटीजिक विजन की तारीफ़ की। फील्ड मार्शल ने खादिमुल हरमैन शरीफैन और सऊदी क़यादत का शुक्रिया अदा किया। एजाज़ को पाकिस्तान और सऊदी अरब के देरीना ताल्लुकात का मज़हर करार दिया। बैनुल-अक़वामी और मकामी मार्केटों में सोने की कीमत तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई। पाकिस्तान में फ़ी तोला सोना 6,200 रुपये इजाफे के साथ 4,62,362 रुपये का हो गया। 10 ग्राम सोना 5,315 रुपये इजाफे से 3,96,400 रुपये हो गया। आलमी मार्केट में फ़ी आउंस सोना $62 इजाफे से $4,400 का हो गया है। फ़ी तोला चांदी 218 रुपये इजाफे के साथ बुलंद तरीन सतह 7,205 रुपये की हो गई।
مولانا فضل الرحمان نے کہا ہمیں اداروں کو مضبوط کرنا چاہیے، ایک دوسرے کی بالادستی کے بجائے آئین کی بالادستی کو دیکھنا چاہیے۔ گورنر ہاؤس کراچی میں میڈیا سے گفتگو میں کہا 78 سال کی افغان پالیسی پر نظر ثانی کریں، افغانستان کبھی ہمارا دوست نہیں رہا، ہمیں سوچنا ہوگا ہماری افغان پالیسی ناکام تو نہیں ہو چکی۔ آپ کی کہاں پڑی ہے، تجارت آپ کی کہاں پڑی ہے، سب چیز میں آپ رینکنگ کے حوالے سے بہت نیچے ہیں۔ ہم پاکستان کی طاقتور دفاع کو خیر مقدم کہتے ہیں۔ ہمیں سیاسی اداروں کو مضبوط کرنا چاہیے، ایک دوسرے کی بالادستی کی بجائے ہمیں آئین کی بالادستی کی طرف جانا چاہیے۔ 78 سال کی افغان پالیسی کو کبھی بھی افغانستان پاکستان دوست نہیں رہا ہے، کیا اس میں ہمارا اپنا جو افغان پالیسی ہے وہ اس کا فیلئر تو نہیں ہے؟ ہم نے جو ابھی 27ویں ترمیم کے ساتھ کچھ قانون سازیاں کی ہیں، کس طرح قرآن و سنت کو پس پٹ پھینک کر صرف اقوام متحدہ کے منشور کی پیروی میں قانون سازی کی ہے۔ ایبٹ آباد کاغان کالونی میں 3 بچوں کو زہر دینے والے کاشف اور اس کی بیوی کی حالت خطرے سے باہر ہے، تاہم مکمل ہوش نہیں آیا۔ پولیس تاحال کیس کی گتھی نہیں سلجھا سکی ہے۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ کاشف اور اس کی بیوی نیم بے ہوشی کی حالت میں بچوں کے بارے میں بار بار پوچھ رہے ہیں۔ کاشف نے 3 روز قبل مبینہ طور پر قصد سے دل برداشتہ ہو کر 3 بچوں اور بیوی کو زہر دیا، خود بھی زہر کھا کر خودکشی کی کوشش کی، تینوں بچے جاں بحق ہو گئے۔ پولیس ذرائع نے بتایا کاشف کا نیو حیدر موٹرز شو روم مالک قاری عادل جمیل سے لاکھوں روپے کا قرض تھا، واپسی کے لیے کاشف پر دباؤ تھا۔ پولیس نے کار شو روم سیل کر کے مالک کی تلاش میں چھاپے مارنا شروع کر دیے ہیں۔ کراچی میں اسپیشل انویسٹیگیشن پولیس کی کارروائی، پنجاب اور سندھ میں سونے کے تاجروں کو لوٹنے والا گروہ گرفتار کر لیا۔ گروہ کا سرغنہ مقابلے میں مارا گیا ہے۔ اس بارے میں مزید بتائیں گے کامل عارف۔ گروپ ہے جو کراچی اور پنجاب میں اسپیسیفکلی سونے کے جو تاجر ہیں ان کے ساتھ وارداتیں کرتا ہے۔ گروپ کیسے کارروائی کرتا تھا اور کیسے گرفتار ہوا، اس کا ایس ایس پی ہمارے ساتھ موجود ہے عمران صاحب۔ ان کا پورا نیٹ ورک تھا جس میں اپنے یہ ٹارگٹس کو آئیڈینٹیفائی کرتے تھے اور خاص طور پر ڈیورنگ ٹرانسپورٹیشن کہ جب ایک جو سونا ہے وہ شفٹ ہو رہا ہے ایک جگہ سے لے کے جا رہے ہیں تاجر، یا اس سے ریلیٹڈ سیل پرچیز سے ریلیٹڈ جو گولڈ ریلیٹڈ کیش ہے اس کو لے کے جا رہے ہوتے تھے۔ ٹوٹل اب تک ہم نے 7 ملزمان کو گرفتار کیا ہے، جبکہ اس گروپ کا جو سرگنا تھا وہ کل پولیس مقابلے کے دوران ہلاک ہو گیا ہے۔ ان کے باقی بھی 2-3 بھی ساتھی ہیں جن کی گرفتاری کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں۔ کسی ایک بھی کیس میں انہوں نے شاپ کے اندر جا کے سنیچنگ یا ڈکیتی نہیں کی۔ ایک ملزم جو ہلاک ہوا تو اس کے 30 کیسز ہیں رجسٹر جو ابھی تک ہمیں پتہ چلے ہیں۔ اس طرح جو دیگر ان کے مین ملزمان ہیں ان پہ بھی کوئی 25 سے 30 کیسز آن ایوریج ہر بندے کے ہیں۔ سناروں کے ساتھ اسپیشلی وارداتیں کرتے تھے اور ان کو ٹارگٹ کرنے کی وارداتیں کرنے والا ایک گروپ جو ہے پکڑا بھی گیا ہے اور ایک اس کا سرغنہ مارا گیا ہے۔ سڈنی حملے کی منصوبہ بندی کئی ماہ سے جاری تھی۔ آسٹریلوی پولیس کی تحقیقاتی رپورٹ میں انکشاف، نوید اکرم کی ویڈیو لنک پر عدالت میں پیشی، ہسپتال سے جیل پہنچا دیا گیا۔ عدالت میں جمع پولیس رپورٹ میں بتایا گیا باپ بیٹے نے حملے سے پہلے اسلحہ چلانے کی تربیت حاصل کی، ویڈیو بھی بنائی۔ بھارتی نژاد ساجد اکرم اور بیٹے نوید اکرم نے بونڈائی بیچ پر حملے کا آغاز 4 دیسی ساختہ بم پھینک کر کیا۔ بم چل نہیں سکے، اس کے بعد فائرنگ کی گئی، 15 افراد ہلاک ہوئے۔ جوابی کارروائی میں ساجد اکرم مارا گیا، زخمی نوید اکرم گرفتار ہوا۔ اس پر 59 سنگین الزامات عائد کیے گئے ہیں، ان میں قتل، دہشت گردی، جان سے مارنے کی کوشش شامل ہیں۔ حملہ آوروں کی گاڑی سے داعش کے جھنڈے بھی ملے۔ باپ بیٹے نے انتہا پسند نظریات سے متاثر ہو کر خون کی ہولی کھیلی۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔